इंतहाई काबिल सत्ताजीम बुजुर्गो दोस्तों सरजमीन तौसा दे गयूर सुन्नी मुसलमान बिरावो तुहादी इस बस्ती के अंदर पहली दफा अल्लाह ने आमण की तौफीक अता फरमाई है। दुआ है अल्लाह तबारक वताला तुहादा सदा मिलबा होना अपने बारगाह दे अंदर कबूल मंजूर फरमावे। ई मुलाकात का सबब बरादरम हाफिज अब्दुल लतीफ साहब अहमद बरकात अमन आलिया और मलिक मंजूर साहब और इतों के उलमाए किराम की मुहब्बत भरी दावत से हाजिर थी। मैं तो पहले सना खान मुस्तफ़ा जनाब अब्दुल जब्बार नाजिर साहब पढ़ते पे हैं और भला मैं तो बाद पहले अपने नौजवान बच्चे छोटे मासूम बच्चे बड़ा जोर लाए इन्हें मारे जी पसीना आ गए उन्हें को मैं शिकवा करा इब्तदाज कर देव तुस सुबह अल्लाह नहीं आ गई और ना बच्चे हैं तुस हौसला अफजाई करो आदे मन गिनन होंगे नसीब बस सुबह अल्लाह जो जोर जोर की आखो बाल हौसला अफजाई थी बालन का दिल बदली दे तुसा दिल त्रोड़े अच्छा जीवे किता एंदा एहतियात फरमे सो कितना ही कोई छोटा बच्चा पढ़ता पिया हो अल्लाह रसूल की शान है। और मैं आधा ये जो बाल पढ़ते पे हम ये आम जमात के बाल नहीं क्यामत दिवार हर कोई अपनी जमात गिन के आसी हर कोई अपनी जमात गिन के आसी हजरत हसन भी अपनी जमात गिन के आसी इवें इवें मरका इवें हजरत हजरत हसन जी जमात गिन के आसन उन्होंने सारे नाथ खां हो सन ये बाल ही इंशाला उन्हें कट्ठे हो सकते ये अजमत वाले बच्चे अल्लाह तआला सदा मेहरबान अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमावे। स्टेज पे हजरत अकदस कारी मुश्ताक साहब नामत बरकात आलिया मौजूद हैं। मैं तो साहब आपको दुआई तलबगार बन के हाजिर थी हाँ मैं अपनी हाजरी तौहीद बारी ताला शान रिसालत शान साहबा शान आहले बैत पेश करे सा मुहब्बत प्यार अकीदत सवाब की नीयत के नाल सारे हजरात सब तो पहले दरूद पाक पढ़ो जब मुहब्बत साउंड आप ही नाराय तकबीर की सज्जे हाथ को परचम बना के नाराय तकबीर नाराय तकबीर ताजदार खत्मे नबूवत अजमत मुस्तफ़ा शान मुस्तफ़ा शान सहाबा शान अहले बैत उलमाए हक उलमाए देवबंद अज्ज यौमे सैयदना सिद्दीक अकबर के हवाले दे नाल कल हजरत की वफात है जनाब सिद्दीक अकबर की मैं उन हवाले नाल टिका के पढ़सा और ज्यादा पढ़सा इंशाअल्लाह हुण मेरे ज़हन विच अल्लाह पाते शान सिद्दीक अकबर अजमत सिद्दीक अकबर खलीफतुर रसूल सैयदना सिद्दीक अकबर खलीफतहु बिला फसल सैयदना सिद्दीक अकबर नारे तकबीर मोहब्बत प्यार अकीदत सवाब की नीयत के नाल मिल के सारे हजरात रुदे पाक पढ़ो। हे वाहिद रब लजपाल सखी हे वाहिद रब लजपाल सखी बैठे रो तो बिन मंगिया रिज़क है देदा ते तोड़े जितना कोई बदकार होवे ते आवे दर ते नहीं हटके दा उंदे वांगों जगते कोई नहीं खाकी हे पाक नबी फरमेदा। दोस्तों मैं आखना चाहता सारी मखलूक अल्लाह बनाई ना कोई हिस्सेदार उसदा तौहीद नु मनन वाले आखो सुभान अल्लाह सारी मखलूक अल्लाह
مخلوق اللہ بنائی نہ کوئی حصے دار اس دا ساری مخلوق اللہ بنائی نہ کوئی حصے دار اس دا ساری مخلوق اللہ بنائی نہ کوئی حصے دار اس دا ساری مخلوق اللہ بنائی نہ کوئی حصے دار اس دا اوندے ہتھ وچ ہے ہر دی چنگائی نہ کوئی حصے دار اس دا اوندے ہتھ وچ ہے ہر دی چنگائی نہ کوئی حصے دار اس دا قرآن دسے دے اللہ دا قرآن کیا دے کہ اللہ کمبے قبیلے تو پا کے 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 سبحان اللہ او کل ہو اللہ اے رب کلہ تے اوندا نہ کوئی ماں پیو جایا اوندے رشتے دار تے نہ کئی بیوی نہ او اپنا پتر بنایا تے ہے بے پروا اس رب تو کئی نہ زوری کچھ منوایا جائے خود پیغمبرانو خاکی ہے کئی کئی سال روایا اللہ کمبے قبیلے تو پاکے اللہ کمبے قبیلے تو پاکے اللہ کمبے قبیلے تو پاکے انہوں کوئی بھی ٹریا نہ چاہ کے اللہ والے جننا خواجہ غلام فرید خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ کوٹ مٹھن دا شہزادہ ہے تساں بھی ایک پیریں دی دھرتی دے لوگو میں ایک پیر دی گال کرنا خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ جرا کوٹ مٹھن دا شہزادہ اے جنگلاں کو رنگ لئی پئے اللہ والا سامنے بلا کے مریداں کو سمجھے دے بیٹھن خیال کراہے او ہکے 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 او ہکے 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 تے او ہک دی دم دم سکے تے جیڑا ہک نو دو کر جانے او کافر تے مشرک کے ایدہ کوئی نہ کہیں جا شریکے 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 ہر نزدیک تو نزدیکے ہر نزدیک تو نزدیکے وقت ہر جا رسائی نہ کوئی حصے دار اس دا اندی ہر وقت ہر جا رسائی نہ کوئی حصے دار اس دا ساری مخلوق اللہ بنائی نہ کوئی حصے دار اس دا ساری دوستو توجہ پرمیسو کیویں بیماریاں ہن ٹلیں دے بیماری دیوان والا کون ہاتھ بلند کر کے بیماری ٹالن والا کون ہے چھی نمبر وچوں ایک نمبر ہے سب کچھ اللہ ہے میں آکھنا چاہنا میرا دوستا خیال کری اللہ کو چھوڑ کے اللہ تو غیب اللہ دے غیب تو ودا منگ دے واپس ولپو واپس ولپو بھلیا رہیا تے جڑے رہ ٹریے اے راہ نہیں تے تینوں ایسا سدھا رہ لاواں زندگی بھر گمراہ نہیں تے جیڑا شہرگ دیوی نیڑے وس دے تے انہوں چھوڑ کے دور تو جا نہیں تے او دے حد شپا مر
ਮਰਜ਼ਾਂ ਦੀ ਤਾਹਿਰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਕੋਲ ਸ਼ਿਫਾ ਨਹੀਂ ਕਿਵੇਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਹਨ ਟਲੇਂਦੇ ਕਿਵੇਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਹਨ ਟਲੇਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਖੁਦ ਹਨ ਹਕੀਮਾਂ ਤੋਂ ਵੇਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਖੁਦ ਹਨ ਹਕੀਮਾਂ ਤੋਂ ਵੇਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਖੁਦ ਹਨ ਹਕੀਮਾਂ ਤੋਂ ਵੇਂਦੇ ਤੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਸਮਝ ਕਿਉਂ ਨਾ ਆਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਿੱਸੇਦਾਰ ਉਸ ਦਾ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਸਮਝ ਕਿਉਂ ਨਾ ਆਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਿੱਸੇਦਾਰ ਉਸ ਦਾ ਸਾਰੀ ਮਖਲੂਕ ਅੱਲਾ ਬਣਾਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਿੱਸੇਦਾਰ ਉਸ ਦਾ ਸਾਰੀ ਮਖਲੂਕ ਅੱਲਾ ਬਣਾਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਿੱਸੇਦਾਰ ਉਸ ਦਾ ਚੁੱਕ ਹੈ ਸਦਾ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ ਤੇਰਾ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ ਤੇਰਾ ਜੋ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਸਾਨੋ ਇਨਸਾਨੇ ਹੱਥ ਪੈਰ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਦਿਮਾਗ ਅੱਖੀਆਂ ਤੇਰਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਹਸਾਨੇ ਤੇ ਵੱਲ ਸ਼ਰਕ ਦੇ ਜੰਗਲ ਚ ਦਿਓ ਸਟਿਆ ਤੇ ਦਿੱਤੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਪਹਿਚਾਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਆ ਉਹ ਰਸੂਲ ਵੀ ਤਾਹਿਰ ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਜਗ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਏ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਮੇਰਾ ਕਾਬਰੀਨ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਸੈਯਦ ਮੁਰਸਲੀ ਖਾਤਮ ਅੰਬੀਆ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਆਮਤ ਦੀ ਨਿਭਾਰੇ
قیامت دی وار نفس و نفسی دا عالم ہے کیا ہونے محبوب دی امت دا شان دیکھنا اسی یوم حساب اسی یوم حساب اسی حشر بپا حشر بابا اسی یوم حساب ہوسی حشر بابا اسی یوم حساب ہوسی حشر بابا اسی یوم حساب ہوسی حشر بابا ساری امتاں دا سیلاب رب روک دیوے گا ساری امتاں دا سیلاب رب روک دیوے گا ساری امتاں دا سیلاب رب روک دیوے گا سیلاب رب روک دیوے گا ساری امتاں دا سیلاب رک جا دیوے گا ساری امتاں دا سیلاب رب روک دیوے گا جانی جنت چ پہلے جانی جنت چ پہلے جانی جنت چ پہلے جانی جنت چ پہلے امت مصطفیٰ جد قدماں دے تلے سدرۃ المنتہا جد قدماں دے تلے سدرۃ المنتہا جد قدماں سدرا تل منتا جدے قدم دے تلے سدرا تل منتا سید المرسلی ختم الانبیاء ختم الانبیاء جدے قدم دے تلے سدرا تل منتا کیتا استقبال کیتا استقبال میرے محبوب دے شان اچا آکھو سبحان اللہ میرے نبی دے شان اچا کیتا استقبال جد عرش بری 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 کیتا اپنا دیدار جنو رب العالمین دیتا اپنا دیدار جنو رب العالمین دیتا اپنا دیدار جنو رب العالمین بل سکھ داری ہا بل سکھ داری ہا جنو عرش اولا جد قدم دے تلے سدرا تل منتا جد قدم دے تلے سدرا تل منتا جد قدم دے تلے سدرا تل منتا سید المرسلی ختم الانبیاء سدرا تل منتا جد قدم دے تلے کون مکان دے سر ارشاد من نبی دی مننی پوسی نبی دی مننی پوسی تے اللہ جنت دیونی اے شیر پیش کرنا چاہندا فخر کون مکان دے سر ارشاد من فخر کون مکان دے سر ارشاد من فخر کون مکان دے سر ارشاد من کر اک دے حوالے اپنے تن من دا کر اک دے حوالے تن مردان کر اک دے حوالے اپنے تن مردان کل طاہر شفاعت کرسی مصطفیٰ کل طاہر شفاعت کرسی مصطفیٰ جد قدم دے تلے سدرا تل منتا جد قدم دے تلے سدرا تل منتا سید المرسلی ختم الانبیاء سید المرسلی ختم الانبیاء جد قدم دے سدرا تل منتا جد قدم دے تلے سدرا تل منتا اور مار کا ہی کلم سنوائی بنا یا بلا بلا سلا دی سنوائی بنا میری ہمیشہ کوشش ہو دیئے میں وہ گال کرا جری میری اکابرین تو ثابت ہو رہی ہے اپنی گال اپنے اکابرین دی گال اپنے بزرگاں دی گال دوستو نبی نبی ہیں تو شان والا تھوڑی جہاں زبان کو چلاؤ چابی اربانی کرو پہلی دفعہ آیا مہمان ہوں ہاتھ بلند کر کے کہو سبحان اللہ
जिमे सारे नबी अजमत वाले सोना मुहम्मद करीम सब तो उची शान वाला जिमे सारे सहाबा अजमत वाले सिद्दीक सब तो उची शान वाला दुरूद पाक गुंबद के कैनात कुल उन्माने तो तौहीद उन्वान बुलंद तौरात ज़बूर इंजील कानून जिमे पाक कुरान बुलंद ते जिमे धरती तू कई वीर बला सतवां आसमान बुलंद इमे कौसर कुल असहाब कनो सिद्दीक निशान कुछ शेर मैं पढ़सा कुछ तुसा पढ़ने आखिर मुकामना तुसा है कैनात कुल उन्माने तो तौहीद उन्मान तौहीद उन्वान हथ बुलंद करके तौहीद उन्वान बुलंद तौरात ज़बूर इंजील कानून जिमे पाक कुरान बुलंद जिमे धरती तू कई वीर वाला सतवां आसमान बुलंद इमे कौसर कुल असहाब कदू सिद्दीक निशान सिद्दीक आखो सुभान अल्लाह आखना चाहता के सारिया सहाबा तो सिद्दीकदा सारिया सहाबा तो सिद्दीकदा सारिया सहाबा तो सिद्दीकदा मदनी दे सोने इरफेकदा मदनी दे सोने इरफेकदा आला अरफा आला अरफा शान से वे उताजी कदर जी शान से अली शान से अली शान से सारिया सहाबा तो सिद्दीकदा सारिया सहाबा तो सिद्दीकदा इमाम आद सुन्नत अलामत तो सिरामतुल्लाह दे मुर्शिद तौसी दी रूह को सलाम पेश करे ना मुर्शिद तौसी दे इलाके दे अंदर आके उना दा एक लब कदे नजर करना चांदा के रब भी सईदा यार बनाया अजला तो रब भी सईदा यार बनाया अजला तो सिद्दीक ने मौजा लुटिया रब दिया फजला तो सिद्दीक ने मौजा लुटिया रब दिया फजला तो रब दी सोनी तकनीक दा रब दी सोनी तकनीक दा बदनी दे सोने इरफेक दा बदनी दे सोने इरफेक दा आला अरफा शान से वता सी कदर जी शान से अली शान से अली शान से सारिया सहाबा तो सिद्दीक दा बंदा अगर सहाबा नु देखने या अल्लाह दे कुरान दे अंदर देख या मुहम्मद दे फरमान दे अंदर देख शेर पेश करना चाहता अल्लाह दे कुरान का दसेंदे कि सानियस ने नजूह महफिल गार पर सानियस ने नजूह महफिल गार पर इज यकोलो लिसाहिब ही इजहार पर इज यकोलो लिसाहिब ही इजहार पर कुरान दी सच्ची ताकीक दा कुरान दी सच्ची ताकीक दा मदनी दे सोने इरफेक दा मदनी दे सोने इरफेक दा आला अरफा शान से वे उताजी कदर जी शान से अली शान से अली शान से सारिया सहाबा तो सिद्दीक दा सारिया सहाबा तो सिद्दीक दा उसे वालो बल हजरत तौसी दी एक गाल याद आ गई हाथ बुलंद करके सुभान अल्लाह को शेर पेश करा हजरत मौलाना मुश्ताक साहब अलामा तौसी फरमाते हैं क्यों कवणी ने देवबंदियां ते क्यों कवणी ने सिद्दीक दे रोजे विच खुद आप अली चसमाया है रोजे विच खुद आप अली चसमाया है रोजे विच सच्चे हाथ बुलंद करके आखो सच्चे रोजे विच खुद समाया है इमे मुनकर अज क्यों रोला पाया है इमे मुनकर अज क्यों रोला पाया है रोज़े में खुद आप अली
نور لا پایا ہے سب بھی غلط فریق دا سب بھی غلط فریق دا سب بھی بھنگی تفریق دا سب بھی بھنگی تفریق دا مدنی دے سن ای رفیق دا مدنی دے سن ای رفیق دا آل عرفا شان سب اتازی قدر زی شان چتوئی صاحب حضرت مولانا غلام مصطفیٰ چتوئی صاحب نعرہ تکبیر اس بعد اجازت چاہتا ہوں حضرت رفیق کے سفر بھی پڑھ سی حضرت بیان دی سی ایک دو ہاتھ بلند کر کے کہو سبحان اللہ کہ اسے دل وچ خدا ہو سی محمد مصطفیٰ ہو سی اجیا کو سبحان اللہ اسے دل وچ خدا ہو سی محمد مصطفیٰ ہو سی اسے دل وچ خدا ہو سی محمد مصطفیٰ ہو سی دل وچ خدا ہو سی محمد مصطفیٰ ہو سی اسے دل وچ خدا سبحان اللہ محمد مصطفیٰ ہو سی اسے دل وچ خدا ہو سی محمد پوچھو کیڑے دل وچ پوچھو ہاتھ بلند کر کے پوچھو کیڑے دل وچ محمد مصطفیٰ ہو سی اسے دل وچ خدا ہو سی محمد مصطفیٰ ہو سی جڑے دل وچ محمد دے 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 صحابہ دا حیا ہو سی اسے دل وچ خدا ہو سی خدا ہو سی محمد مصطفیٰ کرندا او تبرا ہے جدا مشکوک شجرا ہے کرندا او تبرا ہے جدا مشکوک شجرا ہے خدا ہو سی محمد مصطفیٰ ہو سی حیات باقی ملکات باقی السلام علیکم